अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हुजूर खातिमुल अंबिया रहमत लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और जानवरों का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जानवरों से मोहब्बत का, कि किस तरह तमाम तर जानवर भी आप नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया करते थे। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस ईमान अफरोज़ वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हाफिज़ इब्न कसीर ने अपनी किताब अल बिदाया व निहाया में लिखा है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक गधा भी था जिस पर बैठकर आप सवारी किया करते थे। उस वक्त गधे पर सवारी करना कोई बुरा नहीं समझा जाता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस गधे का नाम याफूर था। उसकी बड़ी अजीब कहानी है। हदीस की किताबों में लिखा है कि जब खैबर की जंग हुई तो माले गनीमत का बहुत सारा सामान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। उसमें यह गधा भी था। जब सारा माल सहाबाए किराम में तकसीम हो रहा था तो ये गधा आगे बढ़कर हुजूर के पास आकर खड़ा हो गया और अपनी ज़ुबान में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं उस नस्ल से हूँ कि जिस पर नबियों ने सवारी की है। अब मैं अपनी नस्ल में सबसे आखिरी बचा हूँ और आप नबियों में सबसे आखिरी नबी हैं, इसलिए मैं आपसे सिफारिश करता हूँ कि आप मुझे अपनी सवारी के लिए कबूल फरमा लीजिए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याफूर गधे को अपनी सवारी के लिए खास कर लिया। सीरत की किताबों में इस गधे के बारे में लिखा हुआ है कि कभी अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई सहाबी ना होते और आपको किसी सहाबी को बुलाना होता था तो आप याफूर को हुक्म देते कि याफूर जाओ और अबू बकर को बुला लाओ या उमर को बुला लाओ या फलां सहाबी को बुला लाओ। तो याफूर फिर दौड़ता हुआ उन सहाबी के दरवाजे पर जाता और ज़ोर से दरवाजे पर एक धक्का देता। वो सहाबी जब बाहर निकलते सामने याफूर को खड़ा देखकर समझ जाते कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बुलावा आया है, और फिर वो सहाबी जल्दी से बारगाह रिसालत में तशरीफ़ लाते। ये याफूर गधा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता था कि जिस दिन आपकी वफ़ात हुई तो याफूर को जैसे ही खबर हुई तो वो दौड़ता हुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमरे में आया और हुजूर के जिस्म मुबारक को देखकर रोने लगा, और फिर वापस लौटकर मदीना की गलियों में तेज तेज चिल्लाता हुआ दौड़ने लगा। पूरा दिन दौड़ता रहा, आखिरकार एक कुएं में कूदकर उसने अपनी जान दे दी। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ऊँटनी थी और उसका नाम शहबा था। उसको जब खबर हुई कि हुजूर की वफ़ात हो गई है तो वो अपनी जगह बैठे बैठे रोने लगी और चारा पानी छोड़ दिया, यहाँ तक कि 10 दिनों में उसी जगह बैठे बैठे उस ऊँटनी की भी मौत हो गई। बयान किया जाता है कि एक और वाक़या हदीसों में लिखा है कि एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम के साथ एक जगह पर बैठे हुए थे। काफिर लोग थोड़ी दूर पर बैठे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ा रहे थे। इतनी देर में वहां से एक देहाती आदमी गुजरा। उसने काफिरों से पूछा कि ये सामने कौन लोग बैठे हैं, तो काफिरों ने बताया कि ये मोहम्मद और उनके साथी हैं। उस देहाती ने पूछा कि ये क्या कहते हैं। काफिरों ने कहा कि ये कहते हैं कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुम लोग मेरी मान लो तो दुनिया व आखिरत में कामयाब हो जाओगे। उस देहाती ने कहा, अच्छा मैं देखता हूँ। उस देहाती के हाथ में मरी हुई गोह थी। ये छिपकली की तरह एक जानवर होता है, ये दीवारों पर चिपक जाती है, और अभी आपको जो स्क्रीन पर दिखाई दे रही है ये गोह ही है। उस देहाती ने हुजूर के सामने वो गोह फेंकते हुए कहा, ऐ मुहम्मद, अगर ये गोह गवाही दे दे कि आप अल्लाह के रसूल हैं तो मैं अभी कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाऊंगा। उस देहाती ने मजाक उड़ाने के लिए हुजूर से ये बातें कही थी। हुजूर अपनी जगह से उठे और उस गोह के पास खड़े होकर आपने फरमाया, या जब कुम व अशहिद, तर्जुमा, ऐ गोह उठ जा और गवाही दे। ये सुनकर वो मरी हुई गोह ने अपनी आंखें खोली और हुजूर के सामने सीधा होकर बैठ गई और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, मैं गवाही देती हूँ कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। ये देखकर वो देहाती उसी वक्त मुसलमान हो गया। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि एक और वाक़या हदीस में कुछ यूँ है कि एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ाकर बाहर निकले तो सामने भेड़ियों का एक झुंड खड़ा हुआ था। भेड़ियों को देखकर सहाबाए किराम तो डर गए। उन भेड़ियों ने हुजूर से अपनी आवाज़ में कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, हम सब भेड़िए हैं और हमारा खाना गोश्त होता है, हम बकरियों को शिकार करके खाते हैं,
لیکن اے اللہ کے رسول اب ہمیں آپ کی محبت میں آپ کے صحابہ کرام کی بکریوں کو شکار کرنے کا من نہیں کرتا، لیکن گوشت کھائے بغیر ہم زندہ بھی نہیں رہ سکتے، اس لیے آپ ہم بھیڑیوں کے لیے روزانہ کی کوئی ایک بکری مقرر فرما دیں تاکہ ہم دوسری بکریوں کا شکار نہ بنائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بارے میں جب صحابہ کرام کو بتایا تو صحابہ کرام نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول ہم اپنی پالی ہوئی بکریوں کو ان خونی بھیڑیوں کے حوالے کیسے کر سکتے ہیں؟ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان بھیڑیوں سے فرمایا کہ اے بھیڑیوں تم بکریوں کو شکار نہیں کرنا چاہتے اور یہ صحابہ کرام اپنی بکریاں دینا نہیں چاہتے، اس لیے اب یہ مسئلہ تمہارے ہی حوالے ہے کہ جو بکری تمہارے ہاتھ لگے تم اسے اپنا کھانا بنا لینا، میں اس بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا۔ یہ سن کر وہ سارے بھیڑیے روتے ہوئے واپس چلے گئے۔ ابو داؤد شریف میں ایک روایت ہے کہ ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک انصاری صحابی کے باغ میں ٹہلنے کے لیے گئے تو وہاں ایک اونٹ بندھا ہوا تھا۔ اس اونٹ نے جب حضور کو باغ میں دیکھا تو اس نے حضور کو اپنے پاس بلایا اور رونے لگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تو اس اونٹ کے آنسو نہ رکے۔ پھر آپ نے پوچھا کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ تو ایک انصاری صحابی حاضر ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے نبی یہ میرا ہی اونٹ ہے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس بے زبان جانور کے بارے میں اللہ سے نہیں ڈرتے ہو؟ تمہیں اللہ نے اس اونٹ کا مالک بنایا ہے، یہ اونٹ مجھ سے شکایت کر رہا ہے کہ تم اسے دن بھر بھوکا رکھتے ہو اور کھانے کو بھی بہت کم چارہ دیتے ہو، لیکن اس سے کام بہت زیادہ لیتے ہو۔ ان صحابی نے کہا کہ اے اللہ کے نبی آپ صحیح فرما رہے ہیں، مجھ سے یہ غلطی ضرور ہوتی ہے، لیکن آج سے میں اس کا پورا خیال رکھوں گا۔ اسی طرح حدیث کی مشہور کتاب مسند احمد بن حنبل کی تیسری جلد کے پیج نمبر 158 پر ایک حدیث درج ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک انصاری صحابی حضور کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول میرے سارے اونٹ پاگل ہو گئے ہیں اور میں نے انہیں قابو میں کرنے کی بہت کوشش کی ہے لیکن ناکام رہا۔ کچھ اور لوگوں نے آ کر میرا ساتھ دیا لیکن ان اونٹوں نے سبھی کو زخمی کر دیا۔ جو بھی ان اونٹوں کے پاس جاتا ہے تو وہ اسے مارنے دوڑتے ہیں۔ میں اپنی ساری کھیتی اور باغوں کی سینچائی انہی اونٹوں کے ذریعے کرتا ہوں، لیکن اب وہ سارے اونٹ پاگل ہو گئے ہیں تو میرے باغ اور کھیت سب سوکھتے جا رہے ہیں، اس لیے میں نے ان سارے اونٹوں کو اپنے ایک باڑے میں بند کر دیا ہے اور وہ اندر باڑے میں بہت زیادہ دوڑ رہے ہیں اور چلا رہے ہیں، اب میں کیا کروں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام سے کہا کہ چلو ان کے گھر چلتے ہیں، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان صحابی کے باڑے کے پاس پہنچے جس کے اندر اونٹ بندھے تھے۔ حضور نے ان صحابی سے کہا کہ مجھے اونٹوں کی رسیاں دو، میں ان اونٹوں کو باندھ کر آتا ہوں۔ وہ صحابی کہنے لگے اے اللہ کے رسول ایسا نہ کریں، ہمیں ڈر ہے کہ وہ اونٹ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا دیں۔ حضور نے فرمایا کہ تم پریشان نہ ہو، تم لوگ باہر ہی رہنا اور مجھے رسیاں دے دو، میں انہیں باندھ کر آتا ہوں۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان رسیوں کو لے کر باڑے میں داخل ہوئے اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ اونٹوں نے جیسے ہی اندر کسی آدمی کو آتا دیکھا تو وہ دور سے ہی تیزی سے اسے مارنے کے لیے دوڑے، لیکن جب پاس آ کر ان اونٹوں کی نظر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی اور دیکھا کہ یہ تو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، تو سارے اونٹوں نے حضور کے قدموں پر اپنا سر رکھ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایک اونٹ کو رسی سے باندھ کر کھوٹوں میں باندھ دیا اور پھر دروازہ کھولا تو وہ صحابی یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ ناظرین محترم، آج یہ سارے واقعے جو ہم نے آپ کو جن کتابوں سے بیان کیے ہیں ان سب کے حوالے آپ کو دے دیے ہیں، آپ اسے چیک بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے ہمارے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی، یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی، کہ جن کا جانور بھی اتنا ادب کیا کرتے تھے اور جانور بھی آپ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے بے پناہ محبت کیا کرتے ہیں۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔